बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने एक बार फिर ये कहा है कि जो अपोजिशन है इसे एनआरओ चाहिए और ये फ़ौज से कह रही है कि मुंतखब हुकूमत को गिरा दिया जाए, इमरान खान की हुकूमत को घर भेज दिया जाए। ये बात इमरान खान साहब ने कुछ अर्सा पहले की थी, लेकिन उसके बाद इसकी बाज़गश्त हमें सुनाई नहीं दी। अब एक बार फिर इमरान खान साहब जो है वो ये बात कर रहे हैं। इसकी रीज़न क्या है, इस वीडियो में हम इस पर बात करेंगे। साथ ही इमरान खान साहब ने एक बार फिर भारत को मशरूत मुज़ाकरात की पेशकश की है और ये जो है दो तरह से देखने की चीज़ है। एक ये कि ये इमरान खान साहब की पेशकश पाकिस्तान की तरफ से है, दूसरा ये एक तासुर जो भारत की जानिब से कायम किया जा रहा था उसे ज़ाइल करने की भरपूर कोशिश है। ये कोशिश किस लिहाज से है इसके बारे में मैं आगे जाके बात करूंगा, लेकिन पहले ये जो इमरान खान साहब ने बात की है कि अपोजिशन इस वक्त कह रही है फौज को कि मुंतखब हुकूमत को गिरा दिया जाए, इसकी बात करते हैं। मैंने गुज़श्ता कुछ दिनों में आपको बार बार बताया कि मियां शहबाज शरीफ साहब ने लाहौर में जेल में भी और जेल से निकलने के बाद भी मियां शहबाज शरीफ साहब ने एस्टैब्लिशमेंट की अहम शख्सियात से मुलाकातें की हैं। जेल में मियां शहबाज शरीफ साहब से उनकी दरखास्त पर एस्टैब्लिशमेंट की अहम शख्सियत ने 2 बार मुलाकात की और इनमें से एक मुलाकात में शहबाज शरीफ साहब थे, एक मुलाकात में हमजा शहबाज भी मौजूद थे। बड़ी तवील गुफ्तगू हुई और मियां शहबाज शरीफ साहब जो थे उन्होंने यह कायल करने की कोशिश की कि मैं मुस्लिम लीग नून की सियासत का जो तरीका है, जो इस वक्त तर्ज अमल है उसे बदलूंगा, आप कुछ गुंजाइश पैदा कीजिए। ये उस गुफ्तगू का लुब्बे लुबाब था। फिर उसके बाद जब हमजा शहबाज साहब के साथ गुफ्तगू हुई शहबाज शरीफ साहब की, तो इसमें एक तो ये चीज़ें रिपीट हुई, दूसरा मियां शहबाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि मैं मॉडल टाउन की तरफ से जाती उम्रा वालों को भी इस पर कायल करने की कोशिश करूंगा। यानी मैं शहबाज शरीफ मरियम को भी और बड़े भाई साहब को भी कायल करने की कोशिश करूंगा कि इस तर्ज अमल को छोड़ें। फिर मियां शहबाज शरीफ साहब ने इसका इजहार टेलीविजन पे भी किया और मुस्लिम लीग नून की जो गैदरिंग्स हैं उनमें भी किया। मियां शहबाज शरीफ साहब ने गुज़श्ता कुछ दिनों में इस्लामाबाद और रावलपिंडी में अहम शख्सियात से, जिनमें खास तौर पर एस्टैब्लिशमेंट की शख्सियात हैं, उनसे मुलाकातें की हैं। इसके अलावा उन्होंने कुछ सफ़ीरों से मुलाकातें की हैं, हाई कमिश्नर से मुलाकातें की हैं और मियां शहबाज शरीफ साहब बड़े एक्टिव हुए हैं। फिर एक डील भी हुई हुकूमत के और मियां शहबाज शरीफ साहब के दरमियान और उस डील के नतीजे में अब मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अपना मामला ECL के फैसले को चैलेंज करते हुए परसू करेंगे और एक बार फिर लंदन जाने की कोशिश करेंगे। अब की बार मियां शहबाज शरीफ साहब जो हैं अगर उन्हें इजाज़त मिल जाएगी तो जाएंगे और डेफिनेटली जाएंगे। ये थोड़ा सा वक्त लगेगा लेकिन हमारे सामने आने वाला है। मरियम बीबी ने कुछ ज़्यादा दिन हो गए एक मेस में कुछ अहम मुलाकात की अहम लोगों से, और उस मेस में जो मुलाकात थी मरियम बीबी की, उस मुलाकात के हवाले से कुछ दबी सी खबरें सामने आईं और वहाँ पर मरियम बीबी ने भी ये बात की कि हमें एक दीवार से लगाया जा रहा है, 2 हम बात तो तब करें जब इस हुकूमत को घर भेजा जाए। ये बात मरियम बीबी ने की। मियां शहबाज शरीफ साहब ने इसी बात को इस अंदाज में किया कि हमारे लिए गुंजाइश पैदा की जाए। 31 मई को एक इजलास हुआ मुस्लिम लीग नून का, जिसमें ग्रैंड नेशनल डायलॉग के ऑप्शन पर लंदन से हिदायत की रोशनी में गौर किया गया। मियां नवाज शरीफ साहब ने इस सिलसिले में अपनी पार्टी को बताया कि इन ऑप्शंस पर अब हम गौर करने जा रहे हैं, वगरना इसी तरह से सूरत हाल जारी रही और चलती रही तो हम अगला इंतखाब भी नहीं जीतेंगे और हमारी हालत पहले से ज़्यादा बुरी होगी और इमरान खान की हुकूमत बनेगी। ये 31 मई को हुआ। 30 मई को रोज़नामा डॉन ने इस सिलसिले में एक हेडलाइन लगाई और हेडलाइन में लिखा
کہ آپشنز وے کیے جائیں گے، دیکھا جائے گا کہ کیا چیز کتنی بھرپور ہے، کتنا وزن رکھتی ہے، اور اس کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کیا جائے گا۔ تو 31 مئی کو اس سلسلے میں غور کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے لوگوں نے کہا کہ ہمیں اپنی پالیسی بدلنے کی ضرورت ہے۔ اب ان میں ایک جانب شاہد خاقان عباسی ہیں، شاہد خاقان عباسی کے ساتھ رانا ثناء اللہ ہیں، احسن اقبال درمیان میں ہیں، جو مسلم لیگ نون کے لوگوں کی طرف سے چیزیں پتہ چل رہی ہیں، اور اسی سائیڈ پر میاں نواز شریف تھے، مریم نواز شریف صاحبہ تھیں۔ اب یہ لوگ بھی اپنا ویٹ اس پلڑے میں ڈالنے پر آمادہ ہو رہے ہیں جہاں شہباز شریف صاحب کا ویٹ ہے، خواجہ سعد رفیق صاحب کا ویٹ ہے، جہاں خواجہ آصف صاحب کا ویٹ ہے، جہاں کچھ اور لوگوں کا ویٹ ہے، اور یہ لوگ جو ہیں وہ آمادہ دکھائی دیتے ہیں کہ گفتگو کی جائے۔ یہ ہے اندر کی صورتحال مسلم لیگ نون کی، اور عمران خان صاحب تک جب یہ معلومات پہنچی ہیں تو عمران خان صاحب نے اسی کی بنیاد پر دوبارہ یہ بات کی ہے کہ یہ لوگ فوج سے کہہ رہے ہیں کہ منتخب حکومت کو گرا دیا جائے۔ عمران خان صاحب بھی اور بہت سارے سیاسی تجزیہ کار بھی اس وقت کہتے ہیں کہ اپوزیشن کا، بلکہ خاص طور پر نون لیگ کا پرابلم یہ ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ ان کے لیے مداخلت نہیں کر رہی۔ پہلے اسٹیبلشمنٹ نے ان کا ساتھ دیا ہے، اب کی بار اسٹیبلشمنٹ غیر جانبدار ہو گئی ہے اور ان کے لیے مداخلت نہیں کر رہی۔ یہ ان لوگوں سے برداشت نہیں ہو رہا، اس لیے یہ صورتحال ہے۔ عمران خان صاحب تک یہ تمام معلومات پہنچی ہیں، اور عمران خان صاحب نے یہ معلومات بتا کر، لوگوں کے سامنے رکھ کر، اور اوپر ان کو بتا دیا ہے کہ مجھے تمام چیزوں کی خبر ہے۔ اور دوسری بات، عمران خان صاحب نے یہ جو مشروط پیشکش کی ہے مذاکرات کی، میں نے آپ سے کہا تھا کہ اسے دو حوالوں سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ ایک تو کشمیر کا مسئلہ ہے، اس مسئلے پر اس وقت 5 اگست کے بعد سے جو صورتحال ہے، اس صورتحال میں ظلم کی فضا ہے، بربریت کی فضا ہے، اور اس ظلم اور اس بربریت کی فضا میں جو بین الاقوامی برادری ہے وہ بالکل ناکارہ ہے، اور پاکستان نے اپنا احتجاج، اپنی سی کوشش کر کے دیکھ لی، وہ جوں کی توں تقریباً برقرار ہے۔ اب اس صورتحال میں بھارت کے آرمی چیف MM نروانے نے ایک بیان دیا گزشتہ ہفتے، اور انہوں نے یہ کہا کہ جب سے ہمارا فروری کے تیسرے ہفتے کے بعد چوتھے ہفتے کے آغاز پر پاکستان سے سیز فائر کے معاہدے کی تجدید کا ہم نے رد عمل دیکھا ہے، اس کا نتیجہ دیکھا ہے، تو ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ کوئی گولی نہیں چلی ہے، صورتحال پرسکون ہے، کوئی زخمی نہیں ہوا ہے، کوئی لاشا نہیں گرا ہے، اور یہ صورتحال برقرار ہے۔ پاکستان کو، نروانے کا کہنا ہے کہ صورتحال میں مزید اقدامات کرتے ہوئے جو پاکستان نے پیش رفت کی ہے اسے آگے بڑھانا ہوگا۔ اس خبر نے انٹرنیشنل ہیڈ لائنز میں جگہ لی ہے، اور MM نروانے کے اس بیان کو بھارتی میڈیا نے بڑا اچھا پلے کیا ہے۔ ہمارے ہاں مسائل ہی الگ چل رہے ہیں، ان تمام حالات میں ہمارے ہاں حامد میر صاحب چل رہے ہیں، ہمارے ہاں ملالہ چل رہی ہیں، ہمارے ہاں کچھ اور چیزیں چل رہی ہیں، تو ان حالات میں یہ خبر تقریباً دب گئی۔ اور پھر عمران خان صاحب نے اس موقع پر خطے کا گیم چینج ہونے کے ان مواقع پر یہ کہا ہے کہ پاکستان تیار ہے، پاکستان تیار ہے بھارت سے مذاکرات کے لیے، مشروط طور پر تیار ہے۔ اگر بھارت ایک روڈ میپ دے دے، روڈ میپ ہی دے دے، بتا دے کہ 5 اگست کے اقدامات کی واپسی کس طرح سے، کن مراحل میں کیسے ہوگی، تو پاکستان تیار ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہے، اور اس اعلان سے جو MM نروانے نے اور بھارت نے انٹرنیشنل ہیڈ لائنز میں جگہ لی تھی، اس تاثر کو بھی زائل کیا ہے، اور پاکستان کا یہ موقف بھی دہرایا ہے کہ پاکستان 5 اگست کے اقدام کو کسی صورت قبول کرنے کو تیار نہیں ہے، اسے تو ہر صورت میں واپس لینا ہی ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔